अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग सब। जमात दोम के तालिब इल्मों को टीचर महाविश की तरफ से खुश आमदीद। जी हाँ बच्चों, मैं हूँ आपकी उर्दू की टीचर महाविश और मैं आपको पढ़ाती हूँ उर्दू का मज़मून। तो बच्चों, हम लोग क्या काम कर रहे थे? हम सबक पढ़ रहे थे तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। और अब तो आप मेरी बात से मुत्तफ़िक हो गए होंगे कि तंदुरुस्ती वाकई हज़ार नेमत है। तो बच्चों, आप मुझे सच सच बताइए कि आप लोग सब अपनी सेहत का ख्याल रख रहे हैं? शाबाश, सब SOPs पे अमल कर रहे हैं, सब मास्क लगा रहे हैं, हाथों को बार बार धोना है। देखिए, बार बार मैं अपनी वीडियो में बोलती हूँ कि अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें और दुआओं में याद रखें कि अल्लाह ताला जल्द अज जल्द इस जो ये करोना है इसको हमसे दूर कर दे, इसका ख़ात्मा कर दे और हम फिर पहले की तरह से अपनी ज़िंदगी जिएँ। जी बच्चों, चले अब हम अपनी सबक की जानिब बढ़ते हैं और उसकी जानिब बढ़ने से पहले हम सबसे पहले क्या देखते हैं? हम देखते हैं कि आज हमारे पास क्या तारीख़ है। तो बच्चों, आज हमारे पास तारीख़ है 15 दिसंबर सन 2020। 15 दिसंबर सन 2020। और हमारे पास दिन क्या है? आज हमारे पास दिन है मंगल। और हम कौन सा सबक पढ़ रहे हैं? जी हाँ, तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। अब तो सब बच्चों को याद हो गया होगा। तो बच्चों, हमने तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है कि तमाम मश्क कर ली है। अल्फाज मैंने कर लिए, अल्फाज जुमले कर लिए, सवाल जवाब भी कर लिए। और हमने ये वाली अपनी पिछली क्लास में जो है वो दुरुस्त जवाबात पे निशान लगाने थे, ये भी कर लिया, नोटबुक में भी और किताब में भी। और मैं उम्मीद करती हूँ कि सब बच्चों ने अपना काम मुकम्मल कर लिया होगा, है ना बच्चों। तो बच्चों, अब जल्दी से अपनी किताब खोलें, सफ़ा नंबर 42 यानी कि 42। ठीक है, सफ़ा नंबर 42 खोल लीजिए। आज हम मश्क नंबर 6 यानी सवाल नंबर 6 करेंगे और आज हम ये अपनी किताब में ही करेंगे। तो बच्चों, जल्दी से अपनी अपनी किताबें खोल लीजिए और अपनी पेंसिल और रबड़ अपने पास रखिए। शाबाश। जी बच्चों, अब चूँकि हम जो है वो किताब में ही काम कर रहे हैं आज, तो इसके लिए हम तारीख़ पे यहीं डालेंगे। तो आप चाहें तो इधर डाल लें, एक ऐसी लाइन कर लें और हम यहाँ पे डेट डालेंगे 15 12वां महीना यानी कि दिसंबर का सन 2020। बच्चों, ये काम मैं आपकी मदद के बगैर कर ही नहीं सकती। अब मैं तो वीडियो बना रही हूँ, लेकिन आप लोगों ने मेरे साथ साथ मुझे बताते जाना है और बोलते जाना है। ठीक है, सवाल नंबर 6 है। ये कह रहे हैं सेहत बख्श ग़िज़ा और गैर सेहत बख्श ग़िज़ा की फ़हरिस्त बनाएं। अच्छा बच्चों, आपको पता है फ़हरिस्त किसे बोलते हैं? सबने अपनी अपनी किताबों नोटबुक में इंडेक्स बनाया है? सबने बनाया है ना इंडेक्स? जी हाँ, इंडेक्स इंग्लिश में बोलते हैं और उर्दू में फ़हरिस्त बोलते हैं। फ़हरिस्त बोलते हैं लिस्ट को। लिस्ट को भी बोलते हैं कि हम लिस्ट में लिख देते हैं चीज़ों के नाम या किसी भी चीज़ की लिस्ट जब हम बनाते हैं उसको हम फ़हरिस्त बोलते हैं। तो बच्चों, ये कह रहे हैं कि सेहत बख्श ग़िज़ाओं की फ़हरिस्त बनाएं। कि सेहत बख्श ग़िज़ा यानी कि वो ग़िज़ा, वो ग़िज़ाइयत वाली चीज़ें जिससे आपकी ज़िंदगी में आपको सेहत मिलती है। और गैर सेहत बख्श ग़िज़ा यानी कि ऐसी चीज़ें जिससे आपकी सेहत मुतासर हो सकती है और आप बीमार हो सकते हैं। तो बच्चों, सबसे पहले हम सेहत बख्श ग़िज़ाएँ कर लेते हैं, या हम साथ साथ भी करते हैं। अब मुझे बताएंगे आपके सेहत बख्श ग़िज़ा में कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं? सबसे पहले हम देखते हैं, जी हाँ, दूध। मेरे जहन में आया है कि हमें दूध पीना चाहिए रोज़ाना, और आप बच्चों को तो लाजमी दूध, गोश्त। अच्छा, ये मैंने क्या डाला है? कॉमा। और कॉमा हम क्या डालते हैं? उल्टा डालते हैं उर्दू में। गोश्त। बहुत प्यारा प्यारा छोटा छोटा लिखिएगा ताकि आराम से आपका खूबसूरती से काम भी हो जाए और आपके इसी खाने में पूरा आ जाए आपका जवाब। अंडा। अच्छा, ये तो टीचर लिख रही हैं,
لیکن اگر آپ کو کچھ اور اچھی صحت بخش غذا جو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ہو سکتی ہیں، آپ وہ خود بھی لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ میری نظر میں بہت اچھی اور بہترین کاوش ہوگی کہ اگر آپ خود سے کچھ اور اچھا لکھیں، ٹھیک ہے؟ صحت بخش غذائیں تو بہت ساری ہیں، اب جو مجھے سمجھ آئیں گی میں وہ لکھوں گی، ٹھیک ہے؟ اور غیر صحت بخش غذا میں کیا ہے، پہلے ہم ایک یہ کرتے ہیں پھر ایک یہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جیسے کولڈ ڈرنک، جی ہاں کولڈ ڈرنک جو بچے مجھے لگتا ہے سردی میں بھی پی رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہم بیمار بھی ہوتے ہیں، اسی لیے تو یہ غیر صحت بخش غذا ہے، کولڈ ڈرنک۔ اور پیزا اور برگر ہے نا بچوں، یہ ہے نا جو روز مل جائے کھانے کو، یہ روز بچے یہ کھا لیں گے مزے مزے سے۔ اچھا اب ہم اس طرف آتے ہیں صحت بخش غذا میں، مکھن، کوما دہی، دہی میں تو بہت فائدہ مند چیز ہے یہ، تازہ سبزیاں، تازہ سبزیاں، ہر قسم کی سبزی، آج کل تو کھیرا، مولی، گاجر یہ سب آئی ہوئی ہیں، یہ سب تازی تازی سبزیاں آپ کھائیں اور خوب جان بنائیں۔ اچھا یہاں پہ ہم لکھ دیتے ہیں جی ڈبے کے جوس، ڈبے کے جوس مطلب کیا، جو سلائس جوس اور دوسرے جوس آپ پیتے ہیں یہ سب آپ کی صحت کے لیے مضر ہے، ڈبے کے جوس، تلی ہوئی اشیاء، تلی ہوئی اشیاء، اشیاء مطلب چیزیں، ٹھیک ہے؟ اشیاء بولتے ہیں چیزوں کو۔ اچھا جی اب ہم یہاں آ جاتے ہیں، تازہ پھل، جی ہاں جیسے سبزیاں ضروری ہیں ایسے تازہ پھل بھی ضروری ہیں، اور اچھا یہاں کامہ نہیں لگاتی ہے میں اور لکھ دیتی ہوں، اور تازہ پھلوں کا رس، ان کا رس بھی ہماری صحت کے لیے، اچھا یہاں مجھے پھلوں لکھنا تھا، تازہ پھلوں کا رس، دیکھا بچوں میں نے چھوٹا چھوٹا بھی لکھا اور صاف ستھرا بھی لگ رہا ہے میرا کام۔ اچھا اور یہاں پہ کیا لکھیں گے ہم، کیک، سب کے منہ میں پانی آ رہا ہے، مجھے سب پتہ چل رہا ہے، سب کے منہ میں پانی آ رہا ہے کہ کیک مل جائے، اور یہ ٹیچر جو لکھ رہی ہیں نا چاکلیٹ، ہے نا چاکلیٹ، یہ سب صحت کے لیے نقصان دہ ہے، آئس کریم، آئس کریم وغیرہ، جی بچوں، تو بچوں دیکھا آپ نے ہم نے یہ کام اپنا کیسے کرا، یہ دیکھیں بہت صفائی کے ساتھ پیارا پیارا چھوٹا چھوٹا لکھ کے، اور تاریخ کا اندراج کو میں نے یقینی بنایا، اور آپ لوگ سے بھی میری گزارش ہے کہ تاریخ کے اندراج کو یقینی بنائیں، یعنی کہ لازمی بنائیں۔ تو بچوں یہ سوال نمبر 6 ہم نے پورا کر لیا ہے، اور ہم اس آخری سوال کے ساتھ اپنی اس مشق کو، اس سبق کو ہم مکمل کریں گے، اور یہ کام آپ کا ہوم ورک کا ہے، بہت آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، بہت 1 سیکنڈ میں ہو جائے گا یہ کام تو، ٹھیک ہے؟ آپ نے کیا کرنا ہے، کالم الف اور بے کو ملا کر جملہ مکمل کریں، اور یہ کام بھی آپ نے اپنی کتاب میں ہی کرنا ہے، نوٹ بک میں نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ کالم الف اب میں صرف ایک کر کے سمجھا رہی ہوں، علی اسکول جانے کے لیے برف پگھل کر دریاؤں میں آ جاتی ہے، اس کا تو کوئی ملاپ نہیں ہے، بچوں کے لیے پھل لائے، نہیں، ٹھنڈی چیزیں کھانا اچھا لگتا ہے، نہیں، صبح جلدی اٹھتا ہے، جی ہاں علی اسکول جانے کے لیے صبح جلدی اٹھتا ہے، تو یہ 2 لائن جو ہے وہ مل رہی ہے، تو ہم اس کو ایسے میچ کر دیں گے، ٹھیک ہے؟ آپ چاہیں تو آپ اس میں رنگوں کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، کوئی رنگین پینسل لے کے
اس سے بھی کر سکتے ہیں تاکہ آپ کا کام خوبصورت لگے، لیکن ہر قسم کے رنگ نہ لیجئے گا کہ وہ کام اور خراب لگے بجائے اس کے کہ وہ سوبر لگنے کے۔ اچھا بچوں، آپ نے ایک کام اور کرنا ہے کہ یہاں پہ ایک لائن لگا کے تاریخ کے اندراج کو یقینی بنانا ہے، اور یہاں پہ لکھنا ہے گھر کا کام، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ آپ کا ہوم ورک ہے۔ جی ہاں، گھر کا کام۔ ویسے آپ چاہیں تو میری ویڈیو کے دوران بھی یہ کام کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے بچوں، بہت آسان ہے، مجھے یقین ہے کہ یہ آپ کے لیے زیادہ مشکل نہیں ہوگا۔ تو بچوں، اس سوال کے ساتھ ہمارا یہ سبق پورا مکمل ہوا۔ انشاءاللہ تعالی ہم اپنی اگلی کلاس میں کچھ نئی چیزوں کے ساتھ اور نئے کام کے ساتھ ملیں گے۔ تب تک کے لیے اپنی ٹیچر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔